अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरा की आयत नंबर 4। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत में 12 अल्फाज हैं। इन 12 अल्फाज में बेशतर पिछली आयत और उससे गुज़श्ता आयात में गुज़र चुके हैं। जैसे सबसे पहला लफ्ज़ वल्लज़ीना, वाव के मानी और हैं, इस पर पहले बात हो चुकी। अल्लज़ीना इसमें मौसूल, अल्लज़ी की जमा, जो लोग, वो लोग जो। युमिनूना, गुज़श्ता आयत में इस पर बात हो गई, अमन से, अमन के मानी किसी के भरोसे पर, एतमाद पर, बात मान लेना। युमिनूना, वो सब ईमान रखते हैं। बिमा, बि का लफ्ज़ आया था युमिनूना के साथ, युमिनूना बिल गैब, गैब पर। तो यहाँ भी बे पर के माने में आएगा युमिनूना बि मा, और मा के मानी जो। ये भी गुज़श्ता रोज़ गुज़रा। मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून में मा से पहले मिन आया था, मिम्मा था, और यहाँ बिमा है, तो मा के मानी जो, जिस। तो युमिनूना, वो लोग ईमान रखते हैं, बिमा उस चीज़ पर जो, उन्ज़िला, ये आज नाया लफ्ज़ है, लेकिन उर्दू दान तबके के लिए ये नाया नहीं है। नुज़ूल, नाजिल होना, मंजिल, ये तमाम लफ्ज़। तंजील, तनज़्ज़ुल, अवामी अंदाज में कहते हैं तनज़ली, तनज़्ज़ुल असल लफ्ज़ है। तो ये तमाम लफ्ज़ एक ही मादे से हैं, एक ही रूट से हैं, और वो रूट है 3 हरफी नून, ज़ाय और लाम। नाज़ाला, उतरा, और इससे अनज़ाला बनता है, उतारा। नाज़ाला उतरा, और अनज़ाला उतारा, और फिर उससे पैसे वाइस यानी फ़ेले मजहूल बनता है, उन्ज़िला, उसे उतारा गया, वो चीज़ उतारी गई, नाजिल की गई। इन सब के अंदर ये जो नून ज़े लाम से जो भी लफ्ज़ आएंगे उसमें उतरने का माना आएगा, नीचे की तरफ आने का माना होगा। जैसे नुज़ूल उतरना, इंज़ाल उतारना, मंजिल उतरने की जगह जहाँ आप पहुँच कर फिर उतरते हैं। इसी तरह तनज़्ज़ुल, तनज़्ज़ुल के मानी होते हैं बतदरीज नीचे आना, नीचे की तरफ जाना। इसके मुकाबले में तरक्की है, ऊपर की तरफ जाना। तो उन्ज़िला नाजिल किया गया, उतारा गया। इलैका, ये भी 2 कलिमात हैं, एक है इला, दूसरा है का। इला की मानी है तरफ, ये प्रेपोजिशन है, और का इसमें ज़मीर है सेकंड पर्सन के लिए, तू, तेरी, आप। इलैका, तेरी तरफ, आपकी तरफ। उन्ज़िला इलैका, आपकी तरफ नाजिल किया गया। इसी तरह वमा उन्ज़िला, और जो उतारा गया। मिन, और कल भी आया था मिम्मा में से कमाना दे रहा था वहाँ। तो मिन के मानी यहाँ से के होंगे, कब्ल पहले, और यहाँ फिर कब्ली का वही तेरे वाला, सेकंड पर्सन के लिए कब्ली का, तेरे से पहले, तुझसे पहले। मिन कब्ली का, आपसे पहले। वमा उन्ज़िला मिन कब्ली का, और जो उतारा गया, जो नाजिल हुआ, जो नाजिल किया गया आपसे पहले। तो फरमाया वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैक, और वो लोग जो ईमान ले आते हैं उस पर जो आपकी तरफ नाजिल किया गया। वमा उन्ज़िला मिन क़ब्ली का, और जो आपसे पहले नाजिल किया गया। ये मुत्तक़ीन की चौथी अलामत। ईमान लाते हैं अल्लाह की तरफ से जो नाजिल होता है उस पर, कि यानी इंसान जो है वो हिदायत का मोहताज है, इसके लिए अल्लाह ने कोई बंदोबस्त किया है।
اس حوالے سے بھی وہ دونوں چیزوں کو مانتے ہیں. ایک یہ ہے کہ جو ہماری طرف ہدایت آئی اس کو بھی ہم مانتے ہیں، اور اس بات کو بھی مانتے ہیں کہ ہم سے پہلے بھی اللہ نے یہ سلسلہ جاری رکھا ہوا تھا. پھر اس کے بعد پانچویں ان کی صفت متقین کی یہ آئی وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. وا کے معنی اور بالآخرہ یہ بھی دو کلمات ہیں. پہلے بے جو سابقہ آیا ہے وَبِالْآخِرَةِ اور آخرت کے ساتھ، آخرت پر، آخرت کے بارے میں. ہم، یہ ہم کا لفظ علیحدہ سے پہلی بار آیا ہے. اس سے پہلے کل ہم کا لفظ آیا تھا رزقناہم، اس وقت وہ اٹیچڈ پروناؤن کے طور پہ آیا تھا رزقنا کے ساتھ مل کر رزقناہم. یہاں علیحدہ آیا ہے اور پہلے آیا ہے، یوقنون سے پہلے آیا ہے. ہم کے معنی، رزقناہم کے معنی تھے ان سب کو، اب پہلے آیا ہے تو فاعلی معنی دے گا وہ سب، یعنی وہ سب ڈوئر ہیں، کرنے والے ہیں. کیا کرنے والے ہیں؟ یوقنون. یوقنون یہ یقین سے ہے. یقین کا لفظ اردو میں استعمال ہوتا ہے. یقین کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کا اس قدر واضح ہونا کہ وہ دل و دماغ میں اتر جائے، سمجھ آ جائے، کسی قسم کا کوئی شک باقی نہ رہے، اس قدر واضح ہو جانا، اس کو یقین کہتے ہیں. تو فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. آخرت سے مراد آخرت ہے. وَبِالْآخِرَةِ اور آخرت پر. قرآن میں دار الآخرہ اور کبھی دار کے بغیر الآخرہ بھی جب بھی آیا ہے تو یہ دنیا کے مقابلے کی اس زندگی کے بارے میں آیا ہے جو بعد میں آئے گی. موت، اس دنیاوی زندگی کی موت کے بعد آئے گی جو زندگی، اس کو آخرت کہا گیا ہے کیونکہ وہ بعد میں آئے گی. اور یہ جو دنیا کی زندگی ہے اس کو دنیا کہا گیا. کیوں؟ کیونکہ یہ قریب ہے. دنیا کے ادنا کی مؤنث ہے، ادنا کے معنی قریب، اور دنیا قریب والی اور آخرہ بعد والی. تو فرمایا وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت کی زندگی پر وہ پورا یقین رکھتے ہیں. یہاں یوقنون کا بھی وضاحت اسی طرح آپ کو معلوم ہو چکی ہوگی یومنون کی طرح، کہ یوقنون میں یا جو ہے وہ کے معنی میں ہے، اور یقین یا کاف نون میں یہاں یا واو میں بدل گیا ہے تو یوقنون، یہ سمجھتا ہے یوقنون لیکن اسے یوقنون ہو گیا کیونکہ الف واو یا کا آپس میں تبادلہ ہوتا رہتا ہے. تو یوقنو وہ یقین کرتا ہے، اور وہ نون لگا کر جمع ہو گیا یوقنون، وہ سب یقین کرتے ہیں. تو یہاں وہ سب کا جو معنی ہے وہ ڈبل آ رہا ہے. ایک تو ہم میں، ہم کے معنی بھی وہ سب، اور یوقنون میں بھی وہ سب. تو یہاں اصل میں زور دیا جا رہا ہے بات پر. ہم یوقنون کے معنی ہوں گے وہ سب یقین رکھتے ہیں، وہی سب یقین رکھتے ہیں. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہی یقین رکھنے والے ہیں. وہی تو ہیں جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں، یعنی متقین ہی تو وہ لوگ ہیں جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی متقین کی 5 صفات مکمل ہوئیں. اگر بما انزل الیک اور وما انزل من قبلک ان دونوں کو علیحدہ صفتیں شمار کریں تو پھر 6 صفتیں ہو گئیں. اگر ان کو ایک ہی صفت شمار کریں تو 5 ہو گئیں. 3 صفات گزشتہ سبق میں آئی تھیں اور 2 صفات آج آ گئیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں انہی متقین میں بنائے جو قرآن کی ہدایت سے فائدہ اٹھانے والے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.